बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मशरिक न्यूज़ के साथ मैं हूँ जुलेखा नासिर। सबसे पहले मशरिक हेडलाइंस। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान की ज़ेर सदारत आला सतही इजलास का इनकाद। इजलास में रवा माली साल के तरक्याती प्रोग्राम में शामिल मंसूबों की पेशरफ्त, फंड के इजरा और अब तक होने वाले अखराजात का जायजा। हुकूमत फलाही इदारों की कारकर्दगी को कदर की निगाह से देखती है। वज़ीर आला जाम कमाल खान की अल-खिदमत फाउंडेशन बलूचिस्तान के सदर इंजीनियर जमील और कोयटा प्रेस क्लब के सदर रज़ाउर रहमान से बातचीत। कोयटा में सहाफ़ियों की रिहायशी कॉलोनी के लिए हुकूमत ने अराज़ी फराहम की है, जिसकी 4 दीवारी और दीगर तरक्याती मंसूबों को आइंदा माली साल की PSTP में शामिल किया जाएगा। निदा काज़मी वाहिद असिस्टेंट कमिश्नर हैं। सरकारी मुलाजमा होते हुए भी हर किस्म के एंड रोल से मुबर्रा है। इनको हुकूमत बलूचिस्तान ने फायरिंग की ट्रेनिंग की खसूसी इजाज़त दी है। कल्लात से आपको अपडेट करें। कल्लात में असिस्टेंट कमिश्नर मंगचर वकील अहमद काकड़ जान की बाजी हार गए। कोयटा शहर में कोरोना वायरस के बायस ऑक्सीजन सिलेंडर अचानक महंगे हो गए। पहले 400 से 500 रुपए तक मुहैया किए जाने वाला ऑक्सीजन अब 1000 रुपए तक मुख्तलिफ मिकदार के मुताबिक मुहैया किया जाने लगा है। कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद 29 हो गई है। MS प्रिंस करीम खान हस्पताल एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद न होने की वजह से कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। महकमा मवासलात और तामीरात के जारी करदा एक एलामिये में कहा गया है कि ये बात मुशाहिदे में आई है कि महकमा तामीरात और मवासलात की जानिब से तामीर करदा सड़कों पर गड़े पड़ गए हैं, जिसके नतीजे में न सिर्फ गाड़ियों की रफ्तार कम हुई है बल्कि ट्रैफिक हादसात का इम्कान है। लॉकडाउन में नरमी आपकी आसानी और जिंदगी के तसलसल के लिए है। इसे कोरोना के फैलाव का जरिया न बनने दें। याद रखें, गैर जिम्मेदारी जानलेवा साबित हो सकती है। ताजर, दुकानदार और कारोबारी हजरात हुकूमत की जानिब से वज़ा करदा SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। खिलाफ वर्जी करने पर हुकूमत सख्त एक्शन लेगी। आइए मिलकर इस वबा के फैलाव को रोकने के लिए अपने रवैयों में तब्दीली लाएं। हुकूमत बलूचिस्तान। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान की ज़ेर सदारत आला सतही इजलास का इनकाद। इजलास में रवा माली साल के तरक्याती प्रोग्राम में शामिल मंसूबों की पेशरफ्त, फंड के इजरा और अब तक होने वाले अखराजात का जायजा। इजलास में आइंदा माली साल के बजट की तैयारी से मुतालिक अमूर का जायजा लेते हुए बाज़ अहम फैसलों की मंजूरी सूबाई वज़रा सरदार यार मोहम्मद रिंद, नवाबजादा तारिक खान मक्सी, मीर असद बलोच, इंजीनियर ज़िमरिक अचकजई, सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान, चीफ सेक्रेटरी फजील असगर की इजलास में शिरकत। इजलास को एडिशनल चीफ सेक्रेटरी मनसूबाबंदी तरक्यात अब्दुर्रहमान बुजदार और सेक्रेटरी खजाना नूरुल हक बलोच की जारी मंसूबों की पेशरफ्त, फंड्स के इजरा और अखराजात और माली अमूर के अलावा नए माली साल के तरक्याती और गैर तरक्याती बजट के खदोखाल और मुजाविजा हुजम के हवाले से ब्रीफिंग। रवा माली साल में अब तक तरक्याती मद में 76 अरब रुपए का इजरा किया गया है, जो गुज़िश्ता बरसों के मुकाबले में सबसे ज्यादा है। हुकूमत फलाही इदारों की कारकर्दगी को कदर की निगाह से देखती है। वज़ीर आला जाम कमाल खान की अल-खिदमत फाउंडेशन बलूचिस्तान के सदर इंजीनियर जमील और कोयटा प्रेस क्लब के सदर रज़ाउर रहमान से बातचीत। इंजीनियर जमील की वज़ीर आला बलूचिस्तान को अपने इदारे की कारकर्दगी के हवाले से ब्रीफिंग। अल-खिदमत फाउंडेशन की जानिब से न सिर्फ सूबे के मुख्तलिफ अजला में मुस्तहिक खानदानों में राशन तकसीम किया गया, बल्कि अवाम में कोरोना वायरस से महफूज रहने की आगाही मुहिम भी शुरू कर रखी है। इदारे के रजाकार मसाजिद में बाकायदगी के साथ जरासीम और वायरस कुश स्प्रे करते हैं। वज़ीर आला की जानिब से अल-खिदमत फाउंडेशन
فاؤنڈیشن بلوچستان کے رضاکاروں کے جذبہ اور کارکردگی کی تعریف۔ اس مشکل وقت میں مزید رضاکار ادارے اور مخیر حضرات بھی فلاحی سرگرمیوں میں حصہ ڈالیں گے۔ دیگر شعبوں کی طرح اخباری صنعت بھی متاثر ہوئی ہے اور اس سے منسلک کارکنوں کو معاشی مسائل کا سامنا ہے۔ کوئٹہ میں صحافیوں کی رہائشی کالونی کے لیے حکومت نے اراضی فراہم کی ہے، جس کی 4 دیواری اور دیگر ترقیاتی منصوبوں کو آئندہ مالی سال کی PSTP میں شامل کیا جائے گا۔ کوئٹہ میں میڈیا سٹی کے قیام کے لیے حکومت کی جانب سے اراضی فراہم کی گئی ہے۔ کوئٹہ پریس کلب کی کینٹین کی تعمیر اور زیر تعمیر میڈیا اکیڈمی کے ترمیم شدہ PC1 کے مطابق مزید فنڈز کا اجرا کیا جائے گا۔ دیگر شعبوں کی طرح اخباری صنعت بھی کرونا وائرس سے متاثر ہوئی ہے اور اس سے منسلک کارکنوں کو معاشی مسائل کا سامنا ہے۔ حکومت اخباری صنعت خاص طور پر مقامی اخبارات کی معاونت کرے گی۔ اخباری صنعت کے مسائل اور عامل صحافیوں کی فلاح و بہبود کے اقدامات پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ مقامی اخبارات کے لیے ڈسپلے اشتہارات کا اجرا کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کی سیکرٹری اطلاعات کو ہدایت۔ اسسٹنٹ کمشنر ندا قاسمی واحد اسسٹنٹ کمشنر ہیں جو ہر قسم کے ای اینڈ رول سے مبرہ ہے۔ وہ سرکاری ملازمہ ہوتے ہوئے بھی ہر قسم کے ای اینڈ رول سے مبرہ ہیں، جبکہ حکومت بلوچستان نے انہیں فائرنگ کی ٹریننگ کی خصوصی اجازت دی ہے۔ ندا قاسمی واحد اسسٹنٹ کمشنر ہیں، سرکاری ملازمہ ہوتے ہوئے بھی ہر قسم کے ای اینڈ رول سے مبرہ ہیں۔ ان کو حکومت بلوچستان نے فائرنگ کی ٹریننگ کی خصوصی اجازت دی ہے۔ کلات سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ کلات میں اسسٹنٹ کمشنر منگچر وکیل احمد کاکڑ جان کی بازی ہار گئے۔ کلات سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ کرونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 29 ہو گئی ہے۔ MS پرنس کریم خان ہسپتال احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ لوگ کرونا وائرس کا شکار مریضوں کی تیمارداری اور فاتحہ خوانی سے اجتناب کریں۔ MS عبدالکریم خان ہسپتال میں ڈاکٹر علی اکبر نچاری کا میڈیا سے گفتگو۔ کوئٹہ شہر میں کرونا وائرس کے باعث آکسیجن سلنڈر اچانک مہنگے ہو گئے۔ پہلے 400 سے 500 روپے تک مہیا کیے جانے والا آکسیجن اب 1000 روپے تک مختلف مقدار کے مطابق مہیا کیے جانے لگا ہے، جبکہ دکانداروں کے مطابق ان کے پاس تو آکسیجن سلنڈر ہی ختم ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے دکانداروں کے مطابق شہر کے مختلف علاقوں میں قائم سلنڈرز کی دکانوں پر اب تو سلنڈرز ہی نہیں مل رہے اور شہری جو کہ کرونا وائرس کے مثبت نکلے ہیں وہ زیادہ تر گھروں میں خود کا علاج کر رہے ہیں، اور جن گھروں میں بڑے بزرگ ان کی حالت تشویشناک ہے وہ سلنڈرز کے سلنڈرز منگوانے لگے ہیں، جبکہ دکاندار بھی پہلے 20,000 روپے پیشگی رکھوا کر لوگوں کا سلنڈر مہیا کیا جاتا تھا اور اب اس کی ڈیمانڈ بھی بڑھنے لگی ہے۔ محکمہ مواصلات اور تعمیرات کے جاری کردہ ایک اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ یہ بات مشاہدے میں آئی ہے کہ محکمہ تعمیرات اور مواصلات کی جانب سے تعمیر کردہ سڑکوں پر گڑھے پڑ گئے ہیں، جس کے نتیجے میں نہ صرف گاڑیوں کی رفتار کم ہوئی ہے بلکہ ٹریفک حادثات کا امکان ہے۔ سیکریٹری مواصلات اور تعمیرات کی جانب سے متعلقہ ایکسین اور دیگر افسران کو سڑکوں کے گڑھے، روڈز کے کنارے اور دیگر نقصانات سے سڑک کو بچانے کے لیے فوری مرمت کی ہدایت کی گئی ہے، اور اگر سڑک پر اس قسم کی خرابیاں دیکھی گئیں تو متعلقہ انجینئر کو ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے عوامی جگہوں پر ماسک پہننے اور دیگر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے سے متعلق حکومت بلوچستان کی مؤثر آگاہی مہم کے مثبت نتائج سامنے آنا شروع۔ صوبائی دارالحکومت کوئٹہ کے شاپنگ مالز میں SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے انتظامیہ اور شاپنگ مالز ترجیحی بنیادوں پر اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں شہر کے تمام بڑے شاپنگ مال جن میں گولڈ سٹی، ملینیم مال، داؤد اور الصفا سینٹر شامل ہیں میں تمام احتیاطی تدابیر اور SOPs کے مطابق لوگوں کو شاپنگ مال کے اندر آنے دیا جاتا ہے۔ شاپنگ مال میں داخل ہونے سے قبل انتظامیہ کی طرف سے سینیٹائزر، ماسک اور گلوز فراہم کیے جاتے ہیں تاکہ کورونا وائرس کے پھیلنے کے عمل کو کم سے کم کیا جا سکے۔
शॉपिंग सेंटर्स में समाजी दूरी को यकीनी बनाने पर भी खसूसी तवज्जो दी जा रही है। इस सिलसिले में दाऊद शॉपिंग सेंटर की इंतजामिया का कहना था कि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए सैनिटाइजर, मास्क और समाजी दूरी को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जा रही है ताकि हुकूमत की तरफ से जारी करदा SOPs पर अमल दरामद में कोई कमी न रह सके। याद रखें, कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए जरूरी है कि शहरी, ताजिर और दुकानदार हजरात SOPs पर सख्ती से अमल पैरा होकर इस वबा के फैलाव को रोकने में हुकूमत का साथ दें। बसूरत दीगर SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर हुकूमत सख्त एक्शन लेगी। महकमा इत्तलात, हुकूमत बलोचिस्तान। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट mashriqhd.tv और देखते रहिए मशरिक न्यूज।